अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शनीला अमार और मेरे साथ मौजूद है ज़हीर अहमद और आप देख रहे हैं हमारा वीलॉग टाकरा। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिएगा, वीडियो को आखिर तक देखना मत भूलिएगा। बात करेंगे हम इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हर कोई या तो हड़ताल पे है, एहतजाज पे है, सड़कें ब्लॉक है। इतनी जो गहमा गहमी इस मुल्क के अंदर सियासी तौर पे हो रही है, इसका नतीजा क्या निकलेगा। बलूचिस्तान के अंदर हालात वैसे ही बहुत ख़राब हुए हुए हैं, हर रोज़ वहाँ पे अब धमाकों की, खुदकुश हमलों की ख़बरें आ रही हैं और पंजाबियों को जिस तरह से मज़दूरों को वहाँ पे कत्ल किया जा रहा है उस पर हम बात करेंगे। इमरान साहब के जेल में ट्रायल शुरू हुआ है, अडयाला 190 मिलियन पाउंड वाला, और उसमें डेडलाइन मिल गई है इमरान के वकीलों को, वो डिले क्यों करे, इस पर हम बात कर लेंगे। मौलाना फजल रहमान का भी बयान आया है और भी कुछ सियासी खबरें जिस पे हम आपस में बात करके तजिया देंगे। आपने वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना। अस्सलाम वालेकुम ज़हीर, कैसे हैं? अच्छा ज़हीर, आज ताजर तो कह रहे हैं कि हमारी हड़ताल है, लेकिन जमात इस्लामी एज यूजुअल उसको कैश करने की कोशिश कर रही है और कह रही है कि जी हमारे कहने के ऊपर एहतजाज हो रहा है। तो टैक्सों के ऊपर जो है वो उन्होंने एहतजाज किया हुआ है। अब बात यह है ज़हीर, आप भी टैक्स देते हैं, मैं भी टैक्स देती हूँ, हमारा हर साल टैक्स बढ़ता है। ये कभी नहीं हुआ कि हम पीछे की तरफ जा रहे हो, हम हमेशा आगे की तरफ जाते हैं। 35 लाख के करीब रिटेलर्स हैं, वो अभी तक किसी टैक्स नेट के अंदर नहीं आए हैं। जो टैक्स लेते हैं वो सेल्स टैक्स की सूरत में वो हमसे लेते हैं, सेल्स टैक्स तो हमसे काटते हैं, वो हुकूमत को देते हैं और कुछ नहीं देते। तो मुनाफा तो वो लाखों में कमा रहे होते हैं। जो होलसेल वाले, थोक वाले होते हैं, ये हाजी साहब लंबी लंबी दाढ़ियों वाले हर साल उम्रा करने जाते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ उनकी होती है, टैक्स वो देना पसंद नहीं करते हैं। तो जब हम दे सकते हैं, आप देते हैं, महंगाई आप पे भी असर करती है, महंगाई मुझ पे भी असर करती है, बिजली का बिल आप भी देते हैं, बिजली का बिल मैं भी देती हूँ, इनको तो फिर प्रॉफिट होता है, ये हर रोज़ के हिसाब से प्रॉफिट कमाते हैं। हमारी एक फिक्स आमदनी होती है, उसने बढ़ना नहीं, हमने ये टैक्स नहीं देना चाहते, ये सड़कों पे रहना चाहते। आपको याद होगा मिफ्ता इस्माइल ने भी टैक्स लगाने की कोशिश की थी, फिक्स 3000 6000, तो उस वक्त मरीम नवाज़ ने वो टैक्स जो था वो हटवा दिया था, नहीं होने दिया था। सियासत नहीं होनी चाहिए मैशत के ऊपर। 20% है जीडीपी का, टैक्स दे रहे हैं 2%। ज़राअत वाले जो हैं 19% है जीडीपी का, 1% टैक्स दे रहे हैं। टैक्स या आप देते हैं या इंडस्ट्री वाले देते हैं, ना रियल स्टेट वाला देता है, ना रिटेलर्स देता है, ना ये ताजर दे रहा है और ना ये ज़राअत वाले दे रहे हैं। तो किसी भी दुनिया के मुल्क में चले जाएँ आप, टैक्स वहाँ पे सबसे, टैक्स चोरी जो है ना उनका सबसे बड़ा गुनाह होता है। इंग्लैंड वाले कहते हैं कत्ल, आपको याद होगा जो इल्ताफ़ हुसैन थे उनके ऊपर कत्ल का मुकदमा भी चल रहा था और उनके ऊपर टैक्स चोरी का भी चल रहा था। टैक्स चोरी पे उनको पकड़ा जा रहा था, कत्ल पे उनको छोड़ा जा रहा था। तो हमारे ताजर क्यों नहीं टैक्स देना चाहते भाई? बहुत शुक्रिया शनीला। एक तो अगर आज की शटर डाउन जो स्ट्राइक है उसकी अगर बात करें, मैं रावलपिंडी से आया हूँ और मैंने वैसे इस तरह की स्ट्राइक कभी भी नहीं देखी। उसके अंदर फैक्टर क्या क्या हैं, मजहबी जमातें या सियासी जमातें भी बीच में शामिल हैं ताजरों के। उमूमी तौर पे होता क्या था कि या तो पार्शली हड़ताल होती थी, या ये होता था कि बस ठीक है जी चल रहा है, कई दुकानें खुली हुई हैं कहीं। मैंने जो आज स्ट्राइक देखी है, क्योंकि मेरा यहाँ से जहाँ हम बैठे हुए यहाँ से 25 से 28 किलोमीटर, तो मुख्तलिफ इलाके से पूरा मरी रोड भी आ जाता है, बीच में पेशावर रोड भी आता है अगर मैं दूसरी साइड से आता हूँ, तो हमारा अपना इलाका भी है। इस तरह का मैंने कभी नहीं देखा। और गली महल्ले की दुकान शनीला वो भी बंद है, गली महल्ले की दुकान भी बंद है। ये तो मैं नाजरीन को मैं ज़रा बताता चलूँ कि स्ट्राइक है कैसी। तो गली महल्ले में जो बच्चे अमूमी तौर पर टाफियाँ या कुछ चीज़ खाते हैं, तो वो भी देख रहे थे कि अब किधर से जाके लें। ये तो एक बात है। दूसरा ये कि वो जो स्टॉल वगैरह लगते हैं ओपन होते हैं जो किसी बखसूस जगह पे, वो भी बंद है। अच्छा, वही बात है कि इसमें कल फजल रहमान साहब ने भी ज़ाहिर है जो आपने बात की ना कि कैश करवाने के हवाले से। अच्छा नहीं, उसमें एक बात मैं बताऊं ज़हीर, फैसलाबाद के अंदर जमात इस्लामी के वर्कर्स और ताजरों में लड़ाई भी हुई है, क्योंकि बहुत सी जगहों पे ताजर हड़ताल नहीं करना चाहते, तो जमात इस्लामी के वर्करों ने ज़बरदस्ती भी दुकानें बंद कराई, फिर वहाँ पर लड़ाइयाँ भी हुई हैं कई जगह पर, ये भी फैक्टर है। अच्छा, इसमें मैं बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ आपको बताता हूँ कि जो वोटर या सपोर्टर नून लीग का है ना, नून लीग का है, उनकी मर्जी नहीं शामिल थी बीच में स्ट्राइक करने। पीपल्स पार्टी के भी नहीं थे। हाँ, पीपल्स पार्टी का वो सिंध वाली साइड पर ज़्यादा फैक्टर है, वो पता चल सकता है। लेकिन अमूमी तौर पे कुछ लोग फिर ऐसे मौके पे ये देखते हैं कि यार अगर 8 दुकानें बंद हैं तो 2 हमारी खोल के हम क्या करेंगे, वैसे दुश्मनी नहीं पालते। हाँ, ये चक्कर है, इसमें कोई शक नहीं है। फिर जमात इस्लामी का फैक्टर अपनी जगह है। मैं कई ऐसे लोगों को जानता हूँ वो जमात इस्लामी की वजह से उन्होंने स्ट्राइक की है, उसका फैक्टर अपनी जगह पे है, ताजरों का अपनी जगह पे। हाँ, जमात इस्लामी का भी है, लेकिन ताजर जाहिर है वो जो बहती गंगा में तो हाथ सारे धोना चाहते हैं। वो ताजर कहेगा कि अगर इसने हड़ताल करके टैक्स माफ करवा लिया तो फिर मैं क्यों दूं, फिर मैं भी स्ट्राइक पे चला जाता हूँ। ये होता है चीज़, क्योंकि इसमें मुफादात जुड़े हुए ना टैक्स ना देने के। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है बड़ी इंपॉर्टेंट कि जो आपने बात की है, बिल्कुल मैं उससे एग्री करता हूँ। टैक्स हम देते हैं, ना तो एलीट क्लास देती है, ना कोई जिस तरह आपने बताया
ریٹیل جو امپورٹرز نہیں دیتے, امپورٹر 2% ریئل اسٹیٹ کے بزنس والے اربوں کماتے ہوتے 73 کروڑ روپے انہوں نے سارا ٹیکس دیا نہیں دے بالکل. اور اس کے اندر بھی کافی سارے فیکٹر ہیں, ہم پہلے بھی یہاں پہ بیٹھ کے بات کر چکے ہیں کہ جس ہم ٹیکس لگانے کی پچھلی دفعہ بھی بات ہوئی تھی, ایک دفعہ شبر زیدی نے آگے کی تھی, انہوں نے کہا جی باجوہ صاحب آ جاتے تھے رستے میں, وہ ان کے اوپر ٹیکس نہیں لگ سکتا ان کے اوپر. تو یہ ایک تلخ جو حقائق ہیں یہاں پہ. اچھا جو آپ نے باہر ملکوں کی مثالیں دی ہیں, میں ٹیکس کو ڈسکریج نہیں کر رہا, ٹیکس ہونا چاہیے, ایک ڈیو اس میں ہونا چاہیے, جائز ہونا چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ 10-15% طبقہ جو ہے وہ ٹیکس سے بالکل مستثنا, ان کو امیونٹی حاصل ہو جائے اور ان کا بوجھ جو ہے ہم اٹھاتے پھریں, یہ نہیں ہو سکتا. لیکن اس میں بھی جس طرح باہر ممالک کی آپ نے مثال دی ہے, تو اس میں وہ باہر ملک میں اتنا ہی وہ دیتے بھی ہیں ان کو آگے سے ریٹرن. یہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ ٹیکس ہمارے پہ لگا دیا جاتا ہے, ہمیں ملتا آگے سے کچھ نہیں ہے, کوئی سہولیات کوئی اس طرح کی چیز کچھ بھی نہیں ہے, تو وہ پھر وہ جگہ ٹیکس ٹائپ لگتا ہے. دیکھیں نا سہولیات کی آپ بات کرتے ہیں تو باہر کے ملکوں میں بھی تو بجلی کا بل, گیس کا بل سب نے دینا ہوتا ہے, اس کے علاوہ ان پہ اور بھی بہت سی قسم کے ٹیکس لگے ہوئے ہوتے ہیں نا. ہیلتھ کی فیسلٹیز آپ کو بھی پتا ہے کہ یہاں پہ ہم شاید زیادہ سہولت میں ہے کہ ہم ہاسپٹل چلے جاتے ہیں تو چیک ہو جاتا ہے. وہاں پہ میری فرینڈ ہے کینیڈا میں ہوتی ہے, آپ بھی جانتے ہیں ان کو سالیہ, وہ ان کی ٹانگ میں فریکچر آیا ایک, تو وہ گئی ہیں کینیڈا میں رہتی ہیں, وہ گئی تو ان کو کہا گیا کہ آپ نے الٹرا ساؤنڈ کرانا, تو اس کا الٹرا ساؤنڈ کی 2 مہینے بعد کی ڈیٹ ملی ہاسپٹل کے اندر, پرائیویٹ وہ کہیں سے کرا نہیں سکتے, بہت ایکسپینسو ہو جاتا ہے. اس نے کہا اتنے میں تو میری ٹانگ ٹھیک ہو جائے گی. تو یہ ہے کہ وہاں پہ انشورنس کمپنی ان کے ذریعے ہم کہہ دیتے جی ہیلتھ فیسلٹیز اچھی ہے, یا وہ فری میں بڑے ان کے وہ ہو جاتے ہیں. لیکن ہر ملک کے اندر بہت سی چیزوں پہ ریسٹرکشن بھی ہے, کوئی اتنا کھلا تو سب جگہوں پہ نہیں ہوتا فیسلٹیز کا. روڈ انفراسٹرکچر جس حکومت نے بھی کام چلانا اس نے ٹیکس کے ذریعے چلانا نا, یہ بات ٹھیک ہے. یہاں پہ ٹیکس چوری بہت زیادہ, کسی ملک میں اتنی ٹیکس چوری نہیں ہوتی. پھر اگر آپ ہم قرضوں کی بات کریں نا, امریکہ نے تو سب سے زیادہ تاریخ کے قرضے اپنے بینکوں سے لیے ہوئے ہیں. نہیں یہ بات ٹھیک ہے, ٹیکس چوری ہے اور اس کا بوجھ جو ہے وہ پھر دوسرے ان لوگوں پہ پڑتا ہے جو ٹیکس دے رہے ہوتے ہیں, ہاں دیے جا رہے ہیں. اچھا لیکن اس میں پھر ایک اور چیز بھی آتی ہے, کل یا پرسوں بھی جنگ اخبار میں ایک سٹوری آئی ہوئی تھی, اس سے پچھلے ہفتے ڈان میں آئی ہوئی تھی, کہ جس ٹائم آسٹیریٹی کی بات کر رہے ہیں, جس ٹائم ساری وہ باتیں کرتے ہیں, تو اسی وقت پتہ چلتا ہے کہ سینٹ والوں نے اور قومی اسمبلی نے اپنی سیلریاں بڑھا لی ہیں, پتہ چلتا ہے کہ اتنے اخراجات بڑھا لیے ہیں, پتہ چلتا ہے کہ سی ایم ہاؤس کے, پتہ چلتا ہے پی ایم ہاؤس کے جو اخراجات, جب یہ چیزیں تاجروں تک یا عام آدمی تک پہنچتے ہیں, کہتے ہیں کہ یار ہمیں تو آپ نچوڑ رہے ہیں پکڑ کے, اور ان کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے. آپ کا بجلی کا بل آ گیا؟ نہیں ابھی آیا نہیں, میرا آئے گا اگست کے 3 یا 4 اگست. اچھا ویسے 1-2 بل میرے گھر میں جو سرونٹ کام کرنے والا اس کا آیا, تو مریم نواز کی طرف سے ریلیف اس کو ملا ہوا بل کے اندر. چلیں اچھی بات ہے ریلیف, لیکن یہ پرماننٹ ہونا چاہیے, 2 مہینے کی وہ نہیں ہونی چاہیے. ظاہر آگے سردیاں آ جاتے تو آلریڈی لوگوں کے پھر کم ہونے شروع ہو جاتے ہیں بل. دیکھیں مہنگائی تو ہے, اس سے کوئی انکار ہی نہیں کر سکتا. بجلی کے بل بہت زیادہ, گیس کے بل پہ بھی اب آپ کو پتا فکسڈ میٹر کا چارجز 1000 روپیہ لگا دیا گیا ہے. لیکن پھر بھی اگر ہم ٹیکس دیں گے تو لوگ آگے سے گورنمنٹ ریلیف دے گی. اگر گورنمنٹ 12,000 ارب ٹیکس اکٹھا کرے گی اور 8,000 ارب وہ بینکوں سے قرضہ لے گی تو پھر ریلیف نہیں ملے گا. پھر آئی ایم ایف ابھی تک آئی ایم ایف کے بورڈ میں ہمیں ڈالا نہیں گیا ہوا جہاں سے اپروو ہو. اور آج تو ویسے خبر آئی ہوئی ہے کہ پاکستان نے کیونکہ جو بیرونی قرضے تھے وہ 9 ارب واپس کرنے تھے, وہ کیے نہیں ہے, تو نہیں رول اوور کروانے ابھی تک ہوئے نہیں ہیں, تو اس کی وجہ سے ابھی تک ان کا 3 ستمبر تک جو اسکیجول آیا اس میں پاکستان کو نہیں ڈالا گیا. لیکن خیر ایک اچھی خبر یہ کہ موڈیز نے ہماری ریٹنگ جو ہے وہ پازیٹیو کر دی ہے. آج عمران خان صاحب کا 190 ملین پاؤنڈ کا کیس بھی چل رہا ہے. اس میں آج جب وہ سماعت شروع ہوئی تو انہوں نے کہا جی یہ جیو اور پبلک نیوز کے جب تک 2 رپورٹر اندر نہیں آئیں گے میں سماعت ہی نہیں شروع کرنے دوں گا. تو پھر جج صاحب نے کہا کہ بلائیں جی جو رپورٹر باہر آئے گا, تو خان صاحب کو جیو, اس نے کہا جیو پبلک جو پازیٹیو رپورٹنگ کرتا ہے. میرے خیال میں خان صاحب کو جیو اور پبلک کو بیٹھ کے دیکھ نہیں رہے ہوں گے, وجہ صرف یہ ہوگی کہ 2 رپورٹر باہر رہ گئے ہوں گے, کسی نے کہا ہوگا کہ خان صاحب 2 رپورٹر ہیں, تو خان صاحب نے کہا کہ وہی 2 رپورٹر پازیٹیو رپورٹنگ کرتے ہیں. اچھا ویسے یہ بات بھی ہے اپنی ایک حقیقت ہے, پبلک کا تو مجھے نہیں پتا کون کور کرتا ہے, لیکن یہاں پہ شبیر ڈار صاحب ہیں, آپ کو پتا ہے مغل ہے کوئی مغل. اچھا آج مغل ہوں گے, ویسے شبیر ڈار ہے روزانہ پبلک کے ہاں پبلک کے مغل ہیں, جیو کے جو ہے. ہاں شبیر ڈار وہ میرے خیال میں عمران خان صاحب سے سوالات بھی پوچھتے ہیں, پھر آگے رات کو رپورٹنگ بھی کرتے ہیں. خانزادہ کے پروگرام ہے, تو اس کا پھر ظاہر کوئی نہ کوئی اثر بھی ہوتا ہے کہ رپورٹنگ آگے کرتے ہیں. ایک چینل آپ کو اگر کوریج دے رہا ہے, پورا سیگمنٹ ہو رہا ہے, تو میرے خیال میں خان صاحب نے میڈیا کو سمجھتے تو وہ ہیں آپ کو, تو وہ ہے. اور یہ کہ خان صاحب ریگولر بنیادوں کے اوپر آج کل انگیج کر رہے ہیں,
जर्नलिस्ट, बल्कि ये तो शुरू से कर रहे हैं, जब से जेल गए हुए हैं तब से कर रहे हैं, तब से ही उनके बयानात आते थे। इवन तो बुशरा बीबी तक भी कोशिश करती थी कि मैं कवरेज उस तरह से शायद नीड थी, कवरेज शुरू दिन से है। खान साहब की तो कवरेज शुरू दिन से, बल्कि बहुत सी खबरें निकलती थी। अच्छा, 190 मिलियन पाउंड के अंदर उनके जो वकील हैं वो क्रॉस एग्जामिनेशन से भाग रहे हैं, तो अब जज ने उनको डेडलाइन दे दी है कि 29, कहता आप आते हैं, गपशप करते हैं, हंसी मजाक करते हैं, चले जाते हैं, 29 तारीख आखिरी दे दी गई है। तो जब ये हाई कोर्ट में जाते हैं तो वहाँ पे कहा तो ये जाता है कि टाइम ले लिया, अगर टाइम हमें दिया नहीं गया, बड़ी जल्दबाजी में फैसला हो गया। लेकिन अब तो नजर आ रहा है कि 190 मिलियन पाउंड कब से चल रहा है, डिले इनकी तरफ से ही है ना। ये डिले बिल्कुल इस तरह होना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर आप कह रहे हैं कि आपके ऊपर कोई इस तरह के इल्ज़ामात वो नहीं है या आपका केस तगड़ा है, तो इसमें मेरे ख्याल में केस तगड़ा नहीं ना। हाँ साहब, आप खुद बोल गए कि मैंने मलिक रियाज के कहने के ऊपर वो छुपाया, और मैंने मलिक रियाज ने हमें कहा कि इसमें वो नहीं। खान साहब तो अक्सर कोई चीज़ें बोल जाते हैं, निकलता कुछ नहीं है ना बीच में से। उन्होंने नहीं वो छुपाया, वो तो कंफर्म है ना कि छुपाया गया हुआ है, कैबिनेट को नहीं बताया था, बंद लिफाफे में। तो खान साहब ने कहा मैंने तो मलिक रियाज के कहने पे बंद, तो खान साहब एम ही बोल गए हैं। आखिर उन्होंने कहा है तो किया, एक चीज़ की हुई है और उन्होंने बताया कि मैंने किसके कहने पे कर दी है। लेकिन उसमें ज़ाहिर कोर्ट रिपोर्टर वगैरह रिपोर्टिंग करते हैं तो वो बताते हैं कि इस तरह जो गवाहान है उनके हवाले से भी काफ़ी सारे सवाल है। लेकिन इनका काम था, इनके वकला के उसके ऊपर जिरा करते आगे, वो जिरा से अवॉइड क्यों कर रहे हैं या क्या इसका है, तो उसका देखना चाहिए वैसे। अच्छा, 8 सितंबर का जलसा होता आपको नज़र आ रहा है? 8 सितंबर का देखें, शर्तें लगाई हुई हैं इन्होंने इस वक्त, साथ उन्होंने कंडीशंस भी लगाई हैं, लेकिन इस वक्त गवर्नमेंट को भी मेरे ख्याल में इसके ऊपर काफ़ी प्रेशर होगा। क्योंकि आप ये देखें ना, पूरी एपिसोड इसके ऊपर, ये जो शनीला जो 22 अगस्त वाला जलसा कैंसिल हुआ है ना, इसके ऊपर नून लीग ज़्यादा एक्सपोज हुई है, हुकूमत उस किस तरह कि आपके दो बंदे आगे कुछ कह रहे हैं, दो आगे कुछ कह रहे हैं, एक आगे कुछ कह रहा है। ख्वाजा आसिफ ने इतवार को अपने घर में खिताब किया, मीडिया टॉक की, उन्होंने कहा जी नहीं हमारा तो लेना देना कुछ नहीं था। अब कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का भी होना चाहिए बिल्कुल। नहीं, लेकिन बात ये है कि एक ये भी है कि अमीन गंडापुर की रिक्वेस्ट पे वो कह रहे हैं कि हमने फैसिलिटेट किया और इमरान खान से जाके बात हुई थी, और आजम स्वाति जब गंडापुर ने कहा ना अमीन मेरा लेकिन वो कह रहे हैं कि उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट ने उनको नहीं कहा था, अमीन गंडापुर ने खुद रिक्वेस्ट करके किया है। फिर ये भी कहा जा रहा है कि जी आजम स्वाति ने सुबह सुबह जाके इमरान खान साहब को उठाया था, वो तो सो रहे थे उस वक्त, और उनको जाके मतलब इन्फॉर्म किया, क्योंकि रात को बात हो चुकी हुई थी अमीन गंडापुर की। अब जो अलीमा बीबी हैं, अलीमा बीबी जो खैबर पख्तूनख्वा गई है, कह रहे हैं ये भी एक टोपी ड्रामा है, सिर्फ वर्कर को थोड़ा सा राजी करने के लिए, अली अमीन गंडापुर से वो करने के लिए, क्योंकि अली अमीन गंडापुर के खिलाफ लोगों के जज्बात भड़क रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में, तो ज़रा उनको ठंडा करने के लिए, उनकी बातें सुनने के लिए। लेकिन असल में वो अमीन गंडापुर वगैरह ये सारा टोपी ड्रामा चल रहा है। आपको लग रहा है कि टोपी ड्रामा ये असल में अमीन गंडापुर और देखिए, अली अमीन गंडापुर के पास एक सीएम जो एक बाकायदा ओहदा है, वो ओहदा है जो इस वक्त वाहिद जो ना सिर्फ फेडरल हुकूमत के साथ इंगेज कर सकता है या करता है या करना पड़ता है, बल्कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ भी है। तो ठीक है, अब अली अमीन गंडापुर साहब कोई ना कोई रोल तो प्ले कर रहे हैं। आपको पता है 2.25 घंटे की मुलाकात हुई, उसी दिन मेहर बुखारी साहबा का पहला प्रोग्राम था जो उन्होंने वो दिया, उस पर हमने बात भी की थी, उस पर बात की थी। तो उसके अंदर उन्होंने जो कहानी सुनाई है वो पूरी एक तफसील के साथ सुनाई है कि किस किस तरीके से रब्ता हुआ। तो अगर ये कहना अब हुकूमत के मौक़िफ़ बदल रहे हैं, कभी कहते हैं जी हमने किया, कभी कहते हैं कलेक्टिव हुआ एस्टैब्लिशमेंट की मदद से, कभी कहते हैं इन्होंने हमसे किया। इनके मौक़िफ़ सारों के बदल रहे हैं, उनका मौक़िफ़ एक ही है, समेत अलीमा खान के। अलीमा खान ने भी तो सवाल उठाए थे ना, उन्होंने कहा था ये दोनों तरफ से भी हो सकता है। अच्छा, अली अमीन गंडापुर साहब पीटीआई का अभी तक जो मौक़िफ़ है उनका अच्छा, यही है। ज़हीर, इमरान खान ने भी ये बात कही कि मैंने एस्टैब्लिशमेंट के कहने के ऊपर जलसा मुलतवी नहीं किया, मुझे कहा गया था कि मजहबी जमातें आई हैं, लड़ाई हो सकती है। खान साहब ने एस्टैब्लिशमेंट का नाम नहीं लिया और उन्होंने कहा मेरा कोई राब्ता नहीं। उन्होंने सिर्फ वो एक बात की थी जिसको बहुत ज़्यादा उछाला गया या उठाया गया मीडिया के अंदर, और हो सकता है उन्होंने फिर क्लियर किया ना, हो सकता है जियो के रिपोर्टर को जियो के रिपोर्टर ने वो बात ये थी कि वो मुस्कुराहट वाली और जो मुस्कुराए और खलबली में जाती है और इस तरह वो ना जियो। अच्छा, मौलाना फजल रहमान के साथ वो आज फैसल करीम कुंडी कहते हैं कि मौलाना फजल रहमान मिस कॉल भी देते हैं तो पीटीआई वाले भागे हुए पहुंच जाते हैं। और मौलाना फजल रहमान भी टूए उस पे खेल रहे हैं। हाँ, तो मौलाना अच्छा और नूर आलम खान सब कुछ करते फिर मौलाना फजल कह रहे हैं कि जी जो जुडिशल पैकेज आना है, मंसूर अली शाह के बारे में मेरे ख्याल में अब तक की जो खबरें मिल रही हैं सोर्सेज से कि वो बन रहे हैं चीफ जस्टिस, ये ऐसा कोई नहीं ला रहे कि जिसके ज़रिए कोई एक्सटेंशन दे दी जाए। हाँ, ये हो सकता है कि जजेस की तादाद बढ़ा दी जाए, कुछ और कोई ऐसी चीज़ें कर दी जाए।
لیکن کہہ رہے ہیں کہ اگر جوڈیشل پیکج جو بھی آئے گا اس پہ مولانا فضل الرحمان ایگری ہوں گے اور وہ ووٹ ڈالیں گے. مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ صدر زرداری مجھ سے ویسے ہی ملنے کے لیے آئے تھے, اور مولانا فضل الرحمان نے یہ بھی کہا ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ اتنے خراب تعلقات ہیں تو ان کو ٹھیک ہوتے ہوئے ٹائم لگے گا. پھر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نے پی ٹی آئی کے سامنے شرائط بھی رکھی ہیں کہ آپ خیبر پختونخوا اسمبلی سے نکلیں, استعفے دیں, اور یہاں خیبر پختونخوا کے اوپر آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں اور وہ سارے جو تحقیقات جو ہے نا وہ الیکشن کی کرے. اگر یاد ہو تو خیبر پختونخوا نے پشاور ہائی کورٹ کو بھیجا بھی تھا کہ آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں, تو انہوں نے کہا تھا ہم پورے ملک پہ نہیں بنا سکتے. اب مولانا فضل الرحمان کی یہ باتیں یہ مانیں گے کہ جوڈیشل کمیشن بنا کے خیبر پختونخوا میں تحقیقات کروائیں یا اسمبلی سے استعفے دیں؟ میرا نہیں خیال کہ پی ٹی آئی اس حد تک جائے گی. نہیں, یہ بات بالکل ٹھیک ہے. حکومت ان کی پی ٹی آئی کی کے پی میں ہے, اس میں تو علی مین گنڈا پور صاحب بھی اس دن کہہ چکے ہیں کہ ان کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے. اس حساب سے وہ دوسری سائڈ پہ کہہ رہے ہیں, میرے خیال وہ کریں گے. لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ فضل الرحمان صاحب اگر جوڈیشل پیکج میں ساتھ دیتے, فضل الرحمان صاحب آپ کو پتا کچے کھلاڑی نہیں ہے, تو فضل الرحمان صاحب کو دیں گے کیا, حکومت کیا دے سکتی ہے؟ فضل الرحمان صاحب کو ابھی تک غصہ پتا کس چیز کا تھا, وہ یہ تھا کہ ادھر انہوں نے اچکزئی کو اس کے لیے صدر کے لیے وہ امیدوار لے لیا تھا. فضل الرحمان صاحب کا بہت پرانا خواب ہے کہ وہ صدر بنے پاکستان کے. نہ صرف اس میں زرداری صاحب آگے تھے اور پیپلز پارٹی صاحب سے ان کی دوریاں بھی ہوگی تھی. آپ کو یاد ہوگا انہوں نے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی نے کہا تھا دم اعتماد لانے کے لیے, ہم نے نہیں کہا تھا عمران خان کے خلاف. پھر ان کے سب ایک ہاتھ ہی ہو گیا. چلیں وہ تو ایک تھوڑی سی مشکل بات تھی, ظاہر ہے پیپلز پارٹی نے پورے ایک صوبے کے اندر حکومت ہے, ان کا ایک ووٹ بینک ہے, ان کو تو کچھ ملا نہیں تھا. لیکن جو کے پی کی گورنرشپ گئی ہے نا, وہ ان کے رشتہ دار ہیں تھے غلام علی, ادھر بھی آصف زرداری صاحب نے گیم کر کے لے. اب اس وقت وہ کیا آفر کر سکتی ہے حکومت, یہ بہت بڑا سوال ہے, کیونکہ فضل الرحمان صاحب 2 وزارتوں پہ تو میرا نہیں خیال کہ ایگری کریں گے. اچھا, ابھی تک ویسے کوئی خبر آ بھی نہیں رہی کہ مولانا فضل الرحمان کو آفر کیا کیا گیا. لیکن فضل الرحمان صاحب نے فیصلہ نہیں کیا, انہوں نے دونوں دروازے کھولے ہیں. انہوں نے عمران خان والا دروازہ بھی کھولا ہے, پی ٹی آئی والا, اور انہوں نے یہ والا دروازہ بھی کھولا ہے. اچھا ظہیر, مولانا فضل الرحمان پاکستان کے سب سے زیرک سیاستدان ہیں جو کبھی بھی کچی گولیاں نہیں کھیلتے ہیں, اور پہلی دفعہ ان کو جو ہے نا وہ ایکسپیکٹیشن سے بہت کم چیز مل گئی ہے الیکشن کے اندر. دوسری دفعہ ہوا ہے, اس کی وجہ سے وہ نا زخمی ہو کے نا وہ ہوئے ہیں. دیکھیں یہ ہسٹری تھی کہ ایک دفعہ اے این پی کی حکومت آتی تھی پی ٹی آئی آنے سے پہلے 13 سے پہلے, ایک دفعہ آتی تھی اے این پی کی حکومت, ایک آدھ دفعہ نون لیگ کی آئی, وہ پیپلز پارٹی کی بھی آئی ہے. لیکن ٹرینڈ کیا تھا اے این پی فضل الرحمان. نہیں اے این پی کی ظہیر پہلی دفعہ 2008 میں ہی آئی ہے. ہاں مطلب ان کا وہ پہلے نواز لیگ کی آئی ہوئی ہے, پیپلز پارٹی کی آئی ہوئی ہے, پھر مولانا کی آگے, پھر یہ اس کے بعد سے تو 3 ٹینیور سے تو یہی آ رہی ہے. اور الیکشن آپ کو پتا 88 سے شروع ہوئے ہیں اس ملک میں, تو بعد 4-5 الیکشن ہی ہیں گن کے. لیکن مولانا صاحب تو خود بھٹو صاحب کے زمانے میں مولانا صاحب کے والد صاحب رہے ہیں نا. ہاں وہ کے پی کے وہ نا, پھر وہ گیپ ایک بہت بڑا آ گیا نا, ایک عامر آ گیا, پھر اس کے بعد 4 سال وہ جو الیکشن تھے اس میں پیپلز پارٹی اور نواز لیگ کی حکومت رہتی. مولانا خود پہلی دفعہ 2002 میں آئے تھے, اے این پی پہلی دفعہ 2008 میں آئی ہے, اس کے بعد سے پی ٹی آئی ہے وہاں پہ. تو پھر مولانا کو بھی مسئلہ ہے, اے این پی کو بھی مسئلہ ہے, تو وہ سارے پھر اپنی اپنی جگہ. لیکن میں ایک چیز ابھی آپ کو بتاؤں, آپ بے شک یہ ریکارڈ پہ رکھ لیجیے گا, اگر تو نون لیگ کے ساتھ کوئی بات نہیں بنتی مولانا صاحب کی, اگر بن بھی جاتی ہے 2 وزارت تو 3 اگین وہی ہے. اگر صوبے کے اندر انہوں نے کسی طریقے سے پارٹنرشپ یا حصہ لینا ہے نا, اس کے لیے فضل الرحمان صاحب کو پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کرنا پڑے گا. جب پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کریں گے, جب بھی الیکشن ہوں گے, تو وہ سیٹوں کے اوپر ایڈجسٹمنٹ ہوگی, تو یہ کسی نہ کسی طریقے سے پی ٹی آئی کے ساتھ مل کے کے پی کی حکومت کے اندر آ سکتے ہیں. ادروائز ان کی وکٹ ہے بلوچستان اور کے پی, ان کا پنجاب میں کوئی لینا دینا نہیں ہے. پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ بے نظیر ایگزائل میں تھی, نواز شریف ایگزائل میں تھا, اور اس وقت مشرف نے وہ وار اینڈ ٹیرر پہ جانا تھا, تو اس وقت مولانا کو سیٹیں دلائی گئی تھی. مولانا کا ہولڈ کے پی میں کبھی رہا ہی نہیں ہے. جماعت اسلامی کا زیادہ ہے ان کی نسبت, اور جماعت اسلامی کی بھی اس وقت کی وجہ سے ان کو یہ سیٹیں ملے تھے. اس کے بہت بڑے بینیفیشری تھے مشرف دور کے, کیونکہ جماعت کا ووٹ تھا اور نواز لیگ نہیں تھی, پیپلز پارٹی نہیں تھی نا, اور اس وجہ سے. تو ناظرین چلیں دیکھتے ہیں کہ یہ ہڑتال کیا رخ اختیار کرتی ہے. یوٹیلیٹی اسٹور کے ملازمین جو ہیں وہ بھی اس وقت روڈ کے اوپر ہیں, یہ ہڑتال والے بھی ہیں, اور اس کے علاوہ دھماکے بھی ہو رہے ہیں. پتہ نہیں ملک کے کیا حالات چلتے ہیں. جو بھی ہوگی سچویشن ہم آپ کے سامنے لے کے آئیں گے. ہمیں اجازت دیجیے, اللہ حافظ.